Praise the Lord. Thank you so much, man of God, Pastor Junaid. Thank you so much, man of God, Brother Kaleem, Evangelist Kaleem Sahab. Praise the Lord. I am really blessed to to have you and to be here. बहुत बरकत मिली, and it is really a privilege for me to be a part of this beautiful night over here in this country and over there in UAE. और जो भी वक्त दूसरे कंट्रीज में चल रहा है, खुदा का शुक्र हो. It's a privilege for us, every one of us. मुझे बरकत मिली वर्शिप के सेशन से. I really enjoyed. I tried to stay connected. कुछ सिग्नल्स का इशू रहा, लेकिन मुझे really bless किया. आज मेरी फर्स्ट Amen. इन पर्सन तो नहीं, लेकिन मेरी फर्स्ट इन लाइव मुलाकात है खुदा के खादम कलीम साहब से, और यूट्यूब पर गीत सुना है. मेरे लिए ये ऑनर है आपके साथ कनेक्ट होना. खुदा के खादम कलीम साहब, खुदा आपको बरकत दे. और मैं आपकी फैमिली के लिए भी खुदा का बेहद शुक्रगुजार हूँ. आपकी मिनिस्ट्री मेरी लाइफ में, मेरी फैमिली और मेरे इवन बच्चों की लाइफ में भी इम्पैक्ट रखती है. खुदा आपको बरकत दे और किंगडम के लिए यूज करे अपनी आमद तक. MGTV के लिए खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ हो. जिस पैनल से, जिस प्लेटफॉर्म से खुदा का कलाम मुख्तलिफ वसीलों से, मुख्तलिफ लोगों के वसीला से भेद और मुकाशफे लोगों तक पहुँचे हैं और कलीसिया मैच्योर हुई है. तो खुदा का शुक्र हो कि खुदा ने अपने बंदा के वसीला से आज मुझे फिर अपॉर्चुनिटी दी है. ऑब्वियसली कनेक्शंस मैटर करते हैं. मैं खुदा का शुक्र करता हूँ, बहुत अरसा पहले भाई जुनेद के साथ जब खुदा के पाक रूह ने कनेक्ट करवाया, वो कनेक्शन डिवाइन था, और आज भी वो खुदा की कुदरत और खुदा के मसा के सबब से बहुत ही मजबूत रहेगा मसीह की आमद तक भी, बिलीव सो. और हम सैटेनिक एजेंडाज को जो हमारी लाइफ्स के, मिनिस्ट्रीज के और हमारे कनेक्शंस के खिलाफ हैं, डिवाइन कनेक्शंस के खिलाफ हैं, उन्हें यीशु के नाम में अपनी लाइफ से, मिनिस्ट्री से रिब्यूक करते, कास्ट आउट करते हैं. जीसस माइटी नेम. Just I would like to know about my voice. Am I properly audible, Pastor Junaid? Praise the Lord. Thank you so much. So I'm here to do what I was born to do. Let us go into the Word of God. खुदा के कलाम में चलें, और खुदा का शुक्र हो, लिख कर उसने हमें कलाम दिया है, और हम किसी भी हीले हथकंडे में फंसते नहीं हैं जो इब्लीस का किसी भी तरफ से हम पर आता है, वार की शक्ल में और लोगों की शक्ल में, या डिमोनिक किंगडम की सूरत की तरफ से. क्योंकि हमारे पास लिखा हुआ कलाम मौजूद है और हम डिसीव नहीं होते. जब तक कि खुदा का कलाम हमारे सामने है, हम डिसीव नहीं होते, और किसी भी अटैक से. खुदा का शुक्र हो. सो दिस इज मेरी फोकस मेरा शुरू से रहा है कि अदम मार्फत से अवॉइड करें, भागें इससे. ट्राई टू लिसन men of God, not boys and children of God. Because some of them, बहुत सारे लोग संडे स्कूल वाली स्टोरीज टीच करते हैं, संडे स्कूल वाली, और संडे स्कूल में मैंने जो सीखा वो भी गलत सीख के आया. मिसाल के तौर पर एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि वहाँ हमें सिखाया गया था जी, कायन ने चंगी कुर्बानी नहीं सी दी, गलिए सड़े फल लाया, सब्जियां लाया. हालांकि ये कहीं नहीं लिखा हो. इट इज की कह ले, मुझे इसीलिए मैं स्टोरीज नहीं सुनाता. जब मैं कलाम सुनाता हूँ, आई बेस ऑन द रेवलेशंस, आई बेस ऑन द रिटन स्क्रिप्चर नॉलेज, और रेवलेशन को बेस करता हूँ. सो आई डोंट गो फॉर द स्टोरीज, क्योंकि स्टोरीज जो हैं वो सम हो बड़ी मजे मजे वाली लगती हैं, बट रियलिटी नहीं होती उनकी. और रियलिटी ट्रुथ जो है वो खुदा का कलाम है. I go for it, I prefer for it. So listen men of God. फिर मैं आपको बताऊं, you need to discern and find कि आपके इर्दा गिर्द खुदा ने कोई ना कोई ऐसा शख्स जरूर रखा होता है जो खुदा के साथ इनकाउंटर्स कर चुका होता है, जो खुदा के कलाम के साथ इनकाउंटर्स रखता है. प्रैक्टिकली कलाम की वर्सेस उस बंदे पर खुली होती हैं, भेद जो होते हैं जो रिवील नहीं होते,
وہ ریویل ہو چکے ہوتے اس شخص پر. اور یاد رکھیے بہت سا کلام ابھی بھی بھید ہے. میں اس پر دوسرے سیشنز میں پاسٹر جنید پاسٹر جوید صاحب جب ہم بیٹھتے ہیں تو میں اکثر بات کیا کرتا ہوں کہ یٹ اٹ از ٹو بی ریویلڈ. ابھی بہت ساری مسٹریز، اگر آپ انگلش میں ترجمہ پڑھیں تو لکھا مسٹریز. اور پال لکھتے ہیں کرنتھی خط میں، کہتے ہیں آدمی ہمیں کیا جانے؟ مسٹریز آف گاڈ جاننے والے، خدا کے بہتر، not mysteries of word of God. He said that we the men of God, we the ministers of God، ہم جو خدا کے خادم ہیں، ہمیں لوگ کیا جانے؟ خدا کے بھیدوں کے مختار. So there are dimensions of God. جب آپ خدا کو اسٹڈی کرتے ہیں، there is dimension of God. Then when you study the word of God, people of God, in your whole life، آپ کو ہمیشہ اپنی گروتھ کے لیے ایکٹیویٹیز کرتے رہنا چاہیے، اسپرٹ لیڈ ایکٹیویٹیز. یو شوڈ ناٹ بی سیٹسفائیڈ ود. میں خدا کے خادم اسمتھ ویگلورتھ کی یہاں پر بات مجھے یاد آ رہی ہے، اور وہ کہتے تھے کہ آئی ایم ڈسسیٹسفائیڈ ود مائی سیٹسفیکشن بیکاز ڈیلی ہی واز سیٹسفائیڈ، اور ڈیلی وہ کہتے تھے کہ میں ڈسسیٹسفائیڈ ہو جاتا ہوں بیکاز آئی وانٹ مور آف ہم، مور آف ہز ورڈ. اور وہ نیا کچھ روز ڈائمینشنز خدا کی وزٹ کرتے تھے، چیک کرتے تھے. سو دس از دا وے کہ اسپرچل ریم آپ پر کھلا رہتا ہے. عدم معرفت سے بھاگیں، ایسے مین آف گاڈ سے بھاگیں جو کلام سے خالی ہے. رن فرام دیٹ پرسن. آئی ٹیل یو رن فرام دیٹ پرسن بیکاز دا بگیسٹ منسٹری از دا ٹیچنگ منسٹری. لیٹ می ٹیل یو، کیونکہ پال بھی لکھتے ہیں، کہتے ہیں وقت کے اعتبار سے تمہیں استاد نے ود دا پیسج آف ٹائم. ایک یہ نہیں میں کہہ رہا کہ تھی استاداں تے بھی استاد آ جاؤ، نو. ایک بیسک آفس ہوتا ہے، کال ہوتی ہے 5 رکی خدمتوں میں سے، 5 فولڈ منسٹریز میں سے، ان میں جو استاد ہے اس کے اوپر آپ نہیں آ سکتے. آپ میچورٹی میں، ڈسرنمنٹ میں آپ بڑھتے بڑھتے استادی کی طرف آگے آئیں. اور عدم معرفت سے پھر میں بولوں گا بھاگیں، کیونکہ اسی سے اسیر ہوئے ہیں لوگ اور اسی سے ہلاک ہوتے ہیں. دس از دا بگیسٹ ویپن ان دا ہینڈز آف یور اینیمی. جب آپ ایون ڈیمن بھی کاسٹ آؤٹ کرنے کے لیے کسی بندے کے سامنے کھڑے ہوں گے، اینیمی نوز یور اسٹرینتھ، اور وہ آپ کے لوپ ہولز کو بھی جانتا ہے، آپ کی ویکنس کو بھی جانتا ہے، آپ کی اسٹرینتھ کو بھی جانتا ہے. اور سم ہاؤ سم ٹائمز آپ کی عدم معرفت اس کے لیے ایک ویپن بن جاتی ہے، اور وہ آپ کے ادھر بیٹل فیلڈ میں آپ کو شکست دے دیتا ہے. پیپل دے آر ڈیفیٹڈ. I have met many men of God even. I am not here to criticize, but people of God, I am here to teach you to discern your men of God. آپ کی زندگی میں جو خدا نے خادم رکھا ہوا ہے، ڈسسرن کیجئے کہ آیا وہ بچہ ہی ہے اسپرٹ میں یا قادور شخص ہے. مین آف گاڈ وہ ہوتے ہیں جو ٹیسٹ میں سے سروائیو کر جائیں، جو وار فیئرز میں سے نکلے ہوں، جو کلام کو پریکٹیکلی انکاؤنٹر کر چکے ہوں، جو کلام کو پریکٹیکلی ایکسپیرینس کر چکے ہوں. مین آف گاڈ وہ ہوتے ہیں جن کا انکاؤنٹر خدا سے ہو چکا ہوتا ہے ڈفرنٹ سورسز سے. مین آف گاڈ وہ نہیں ہوتے آج توبہ کی، ایک بدرون نکلی، ایک ہیلنگ ہوئی اور اس کے بعد منسٹری شروع کر دی. دیز آر ناٹ مین آف گاڈ. لیٹ می ٹیل یو، ریکگنیشن اس کی اسپرچل ریم میں ہونی چاہیے، ایون کنگڈم آف لائٹ میں بھی اور کنگڈم آف ڈارکنیس میں. They must be recognized. My goodness. Let me come to the point. Focus on your word study and on your foundation. میرے ساتھ نکالی آج بنیادی آیت جس پر میں بات کروں گا. Learn, people of God, learn. ہمیشہ یاد رکھیے، سیکھیں ڈفرنٹ سورسز سے. استاد تو 10,000 ہو سکتے ہیں، استاد تو 10,000 ہو سکتے ہیں، یاد رکھیے. باڈی آف کرائسٹ میں، دنیا میں خدا نے بہت سارے استاد رکھ چھوڑے ہیں، اور آپ سیکھیے. یہ نہیں کہ باؤنڈ ہو جائیں. آپ فیس بک پر جتنا ٹائم گزارتے ہیں، کوشش کریں فیس بک پر بھی آپ کو ٹیچنگ مل جائے گی، اور ڈسرن کریں کہ کون سا جینوئن ٹیچر ہے. بہت سارے لوگ مجھے کہہ دیتے ہیں جی، اور بلکہ یہ کہہ کر چلے بھی جاتے ہیں کہ جی یوحنا دی انجیل سے 6 باب سے لکھا ہے کہ وہ سارے یسوع مسیح کی میرے خیال بات کو اٹھاتے ہیں جو یسایہ 54 باب میں لکھی ہوئی ہے کہ وہ سب خدا سے تعلیم یافتہ ہوں گے. اور ایون یوحنا کے خط کے اندر بھی لکھا ہوا ہے 2 باب کی 27ویں آیت میں کہ
ਰੂਲ ਖੁਦਾ ਮਸਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਖਾਏਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ। ਮਾਈ गॉड माई गॉड माई गॉड, देन व्हाई डू यू स्टडी योर बाइबल? ये भी तो किसी मैन ऑफ गॉड की इंजील ही होती है, किसी मैन ऑफ गॉड का एपिसल ही होता है, खत होता है। यू नीड टू ट्रस्ट इन अ मैन ऑफ गॉड। आपको किसी मर्द खुदा के साथ कनेक्ट होने की और उसके साथ जुड़े रहने की जरूरत है। अगर आप कहते हैं मुझे किसी की जरूरत नहीं है, मैनू खुदा का रूह ही सिखाएगा, मैनू मसा ही सिखाएगा, खुदा का रूह जरूर सिखाता है, पर खुदा का रूह वो बातें सिखाएगा जो किसी पास्टर के जरिए से आपको सीखने को नहीं मिलेंगी, जो शायद खुदा आप ही पर आपकी बातें रिवील करके आपको सिखाएगा, पास्टर पर रिवील ना हो। कुछ पर्सनल इश्यूज हो सकते हैं, खुदा रिवील भी कर सकता है दूसरों पर, बट खुदा के सिखाने के जो रूल्स हैं खुदा ने उस्ताद मुकर्रर किए हैं ऑलरेडी, कलीसिया में निगहबान मुकर्रर किए हैं जो तालीम देने के लायक होते हैं। इट डजंट मीन कि आपको किसी शख्स से सीखने की जरूरत नहीं है। इन आयतों की गलत इंटरप्रिटेशन बहुत सारे लोगों को बर्बाद कर रही है। नो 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 नो, रन फ्रॉम द लाई, झूठ से भागिए और सच्चाई से वाकिफ हो, सच्चाई आपको आजाद करे। होली स्पिरिट आपको वो अनॉइंटिंग देता है जो कलाम पढ़ते हुए आपको वर्सेस रिवील करता है, ट्रुथ रिवील करता है। लेकिन होली स्पिरिट वही याद दिलाएगा, लिखा है वो तुम्हें याद दिलाएगा, वही याद दिलाएगा जो आपने पढ़ा होगा, सुना होगा, देखा होगा। होली स्पिरिट आपको आता ही ज़बूर 23 है, तो फिर आपको ज़बूर 23 ही याद करवाएगा। आपकी लाइब्रेरी के अंदर एक ही ज़बूर है और वो है ज़बूर 23, और वो आपको वही याद आएगा हमेशा, क्योंकि होली स्पिरिट आपको कुछ अननोइंग वर्ल्ड में से कुछ भी याद नहीं करवा सकता। जो आपने यहाँ पर स्टोर किया होगा वही आपको याद करवाया जाएगा। ये उसकी मिनिस्ट्री का हिस्सा है कि आपको याद करवाए, बट क्या याद करवाए? आप सुनने के लिए तैयार नहीं, आप पढ़ने के लिए तैयार नहीं, आप देखने के लिए तैयार नहीं है। सो फॉलो मेन ऑफ गॉड, खुदा के अजीम खादमों का, उनका पीछा करें, उनकी पैरवी करें, क्योंकि खुदावन ने जमीन पर अपने परताओ, अपने इन प्लेस ऑफ खुदा में अपने एलची रखे हुए हैं किंगडम के। खुदा आपको बरकत दे। आइए मेरे साथ एक हवाला निकालें, ट्राई टू लर्न। खादमों से सीखिए, कलाम सीखिए, पढ़िए, रूल से भी सीखिए, लेकिन उस्ताद जरूर रखें जिंदगी में। ज़बूर 11 उसकी 3री आयत में हम चलेंगे, और उस आयत के अंदर मैं चाहूंगा कि हम, अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो आप इसे ज़रूर पढ़ लीजिए ताकि आपकी मदद हो जाए। मैं जो वर्डिंग्स बोलूँ आपको यह ना लगे कि कहाँ से पढ़ रहे हैं। मैं रिपीट किए देता हूँ, ज़बूर 11 3री आयत लिखा है, अगर बुनियाद ही उखाड़ दी जाए तो सादक क्या कर सकता है। दिस इज माई फेवरेट वर्स। आई रिपीट, अगर बुनियाद ही उखाड़ दी जाए तो सादिक क्या कर सकता है। खुदा के कलाम का पढ़ा जाना, सुना जाना बाइस बरकत हो। हालेलुया। नाउ केयरफुली रीड दिस, डिटेल से अगर आप इसको तहम्मुल से, ठंडे दिमाग से इसको पढ़ें और रूह से अगर इसको पढ़ें तो ध्यान देंगे कि फोकस इस वर्ष में बुनियाद है, द फाउंडेशन। और इसके बारे में लिखा है कि ये इरेक्ट की जा सकती है, ये शेक की जा सकती है, ये डिस्ट्रॉय की जा सकती है। यहां जो वर्ड है इंग्लिश में वो डिस्ट्रॉय ही यूज किया गया है। अगर बुनियाद ही उखाड़ दी जाए तो सादिक क्या कर सकता है। इससे पहले कि मैं बी पार्ट पर जाऊं, मैं पहले पर रहना चाहता हूं थोड़ी देर के लिए। आई जस्ट वांट यू टू फोकस ऑन दिस वर्ड। पीपल ऑफ गॉड, किसी भी इमारत को उठाने से पहले, किसी भी कंस्ट्रक्शन को करने से पहले फाउंडेशन डाली जाती है, नींव डाली जाती है, और उस फाउंडेशन पर डिपेंड करता है उस पूरी स्टोरी का स्ट्रक्चर, पूरी कंस्ट्रक्शन, पूरी इंजीनियरिंग, पूरी माइंडसेट जो है वो सबका सब उस बुनियाद पर नजर रखता है।
اس بنیاد پر ڈیپینڈ کرتی ہے اس بلڈنگ کی کنسٹرکشن، اس بلڈنگ کا میپ، اس بلڈنگ کی اکوموڈیشن، اس بلڈنگ کی لائف، ایون اس بلڈنگ کی سٹوریز، ایون اس کنسٹرکشن کا پورا فوکس اس بنیاد پر ہوتا ہے. اور انجینئرز پوری کی پوری کیلکولیشنز لگاتے ہیں. یہاں لاہور میں ایک دفعہ ایک کھدائی کی گئی، بڑی گہری کھدائی ہوئی، اچھا خاصا اسے کھودا گیا. وہ جگہ تھی بالکل کلمہ چوک سے تھوڑا سا آگے گزرے تو ڈیوو بس ٹرمینل کے بالکل اپوزٹ، اور اس کی کھدائی اتنی زیادہ گہری تھی کہ اس کو پھر انہوں نے والز کر دی تاکہ لوگ اس کو دیکھنے کے غرض سے نہ آئے اور اس میں گر کر اپنی جان سے نہ ہاتھ دھو بیٹھے. اور کرینز نیچے کھڑی ایسی لگتی تھی جیسے بچوں کے کھیلنے والے کھلونے ہوتے ہیں، بڑی بڑی کرینز. اور چونکہ میں تب ڈیوو میں جاب کرتا تھا، ٹکٹنگ کیا کرتا تھا، یہ 2006-7 کی بات ہے. تو ایک روز ایک انجینئر آیا، اس نے سفر کرنا تھا میرا خیال کسی اور سٹی کو، مجھے یاد نہیں، اور اس کو ایک ٹکٹ چاہیے تھا. تو وہ ذکر ہونے لگا اسی کنسٹرکشن کا، کیونکہ وہاں اس نے پھر بتایا کہ میں اس کنسٹرکشن اس سائٹ پر ورکنگ کر رہا ہوں اور اس فاؤنڈیشن کو ہم اتنا کو ٹائم دے رہے ہیں کہ ابھی اس پر 2 سال اور لگ جائیں گے اس فاؤنڈیشنز پر. اور وہ آلموسٹ 100 فیٹ سے بھی زیادہ ڈیپ ڈگ کر دی گئی تھی. اور اس نے مجھے بتایا کہ 70 سٹوریز 70 منزلیں اس پر کھڑی ہونی ہے، اس لیے ہم اس پر فوکس زیادہ کر رہے ہیں کہ اس کی بنیاد جو ہے وہ گہری سے اور مضبوط اور اچھی بنائی جائے. اور اس نے بتایا کہ اگر یہ 70 سٹوریز کھڑی ہوں گی تو اس کا شام کو جو سایہ ہے وہ واگا بارڈر جایا کرے گا. اور پورا اس نے انجینئرنگ کے پوائنٹ سے ہمیں بتایا. لیکن سارا کا سارا فوکس ان کا 2-2.5 سال سے بنیاد پر تھا. پیپل آف گاڈ، بنیاد. جب میں اس ورس کے بارے میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، کلام کی اس ورس کی بنیاد ہی میں رکھ کر آگے لے کر چلوں گا. اسی ورس پر ہی آج کا سرمن جو ہے وہ کنسٹرکٹ کیا جائے گا. اور پال بھی لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ جو نیو کون سی رکھتا ہے وہ آزمائی جائے گی آگ سے. سو خدا بھی بنیادوں پر فوکس کرے گا. اور پال یہ بھی لکھتے ہیں کہ ہماری چرچ کی جو فاؤنڈیشن ہے وہ رسول اور نبیوں کی تعلیم پر ہے. وی آر فاؤنڈیڈ، ہماری بھی ایک اسٹرانگ فاؤنڈیشن ہے جس کی وجہ سے آج ہم کھڑے ہیں، جس کی وجہ سے آج ہم آگے خداوند میں بڑھے ہیں. میں زبور 11 تیسری ورس آپ کے مائنڈ میں اس طرح سے بٹھا دینا چاہتا ہوں. اگر آپ بلیور ہیں، نیو بلیور ہیں، یا آپ کو عرصہ ہو گیا خدا کے ساتھ چلتے، اگر آپ خدا کے خادم ہیں، منسٹری میں ہیں، خادمہ ہیں، اگر آپ فیملی ممبر ہیں، اگر آپ بیٹے بیٹیاں ہیں، یا آپ ہسبینڈ وائف ہیں، یا آپ کچھ بھی ہیں، یا آپ بزنس مین ہیں، چیک دا فاؤنڈیشنز فرسٹ. بیکاز خدا کا کلام کہتا ہے دیر از اے کیپیسٹی کہ اس کو ہلایا جا سکتا ہے، اس کو اکھاڑا جا سکتا ہے، اس کو ڈھایا جا سکتا ہے. اگر بنیاد ہی اکھاڑ دی جائے تو صادق کیا کر سکتا ہے؟ The next portion is very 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 careful, I mean critical, اور اسے کیئرفلی پڑھنا پڑے گا. لکھا ہے تو صادق کیا کر سکتا ہے؟ A man who walks upright with God. اس کا ترجمہ ہے ٹھیک. A righteous man. A righteous man. You may call that person a praying man, a fasting man, a man of character. صادق کیا کر سکتا ہے؟ بائبل بتاتی ہے اگر بنیاد ہی اکھاڑ دی جائے، خدا کہہ رہا ہے کہ صادق کی کیپیسٹی سے اس کے کنٹرول سے سچویشن نکل جائے گی. And this is happening in the churches, this is happening in the ministries, this is happening in the marriage life, this is happening in the parenting life, all around the world. When you don't check and keep an eye on your foundations, تو وہ اکھاڑ دی جاتی ہیں. Satan comes and he directly hits on your foundation and you are gone. Your family is gone, your ministry is gone. آپ دعا کرتے ہیں nothing happens. آپ روزے رکھتے ہیں nothing happens. Because why کیوں نہیں ہو رہا؟ کیونکہ یہاں لکھا ہے اگر بنیاد ہی اکھاڑ دی جائے تو صادق کیا کر سکتا ہے؟ صادق کر سکتا ہے بنیاد اکھڑنے سے پہلے to keep an eye on the foundation. میں بہت سال ہو گئے، غالباً CNN تھا یا BBC تھا، I don't know، بہت عرصہ پرانی ویڈیو تھی.
اس پر ایک گھر کی فاؤنڈیشن دکھا رہے تھے، اور اس فاؤنڈیشن کے نیچے اس گھر والوں کو جو تھی آوازیں آتی تھی، ڈفرنٹ ٹائپس آف ساؤنڈز آتے تھے ان کے ووڈن فلورز میں کے نیچے سے. اینڈ دے ڈیسائیڈڈ ٹو کال دی ایمرجنسی اینڈ دے کیم. اور انہوں نے اس کو پورا سرچ کر کے انہوں نے بنیادوں کو چیک کیا، تو بنیادوں میں ان کے اژدہے بیٹھے ہوئے تھے، فزیکلی اژدہے سائز آف ایناکونڈاز، بوا سنیکس. وہ کسی نہ کسی طریقے سے بنا کر رستہ ان کی فاؤنڈیشنز کے اندر چلے گئے تھے، اور ان کے گھر کے نیچے سے خلا تھا پورا، کیونکہ انہوں نے پوری اپنی اماجگاہ بنائی ہوئی تھی اور ملٹیپل تھے وہاں پر. یو نیڈ ٹو چیک، کیپ این آئی اراؤنڈ یور فاؤنڈیشنز. اور کنسٹرکشن ڈپینڈ کرتی ہے آپ کی فاؤنڈیشن پر. میں نے بہت سارے گھر یہاں پر گرتے ہوئے دیکھے ہیں، ان کی دیواریں جھکتی ہوئی دیکھی ہیں، کریکس آتے ہوئے دیکھے ہیں، جسٹ بیکاز بارش پڑی اور ان کی فاؤنڈیشن میں پانی داخل ہونا شروع ہو گیا. پانی داخل ہونا شروع ہونا، پتہ نہیں چلا کہ پانی جاتا رہا، ساتھ والے گھر سے پانی بہتا رہا، اور ان کی فاؤنڈیشن ایک طرف سے جو تھی وہ گہری ہو گئی اور وہ دیواریں جھک گئی اور پورے گھر کی ایک طرف ڈھلان بن گئی. اور اب وہ پورا کا پورا گھر جو ہے رسک پر ہے، اسٹیک پر ہے، کسی بھی ٹائم گر سکتا ہے. پیپل آف گاڈ، اگر بنیاد ہی اکھاڑ دی جائے تو صادق کیا کر سکتا ہے؟ I want to warn you. اگر آپ دعائیا شخص ہیں، اگر آپ روزے رکھنے والے ہیں، اگر آپ سچائی سے چلتے ہیں، یہ اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ آپ کی بنیاد کو چھیڑا نہیں جائے گا. گو ان another scripture. آئیے میرے ساتھ چلیے، میں پریفر کروں گا ہم اور اس کو مستند کر لیں اسی بات کو، کیونکہ کلام میں لکھا ہے، مثال کی کتاب 11ویں باب میں غالباً 4-9 آیت ہوگی، وہاں پر لکھا ہوا کہ صادق جو ہے وہ علم کے وسیلہ سے ڈلیور ہوتا ہے، رہائی پائے گا. صادق ہونا کافی نہیں ہے، یو اگین نیڈ knowledge and wisdom. Oh my goodness. Keep updating your spirit with the new revelations, the new knowledge. Always. It's not enough to live a holy life. I tell you, it's not enough to live a holy life. آپ کو حکمت سے بھرنا پڑے گا. سادہ دلی بھی اٹس ناٹ. کئی دفعہ کلیسیا میں جائیں تو کہتے ہیں بھائی جی میں تو بڑی سادہ جی ہاں. کلام میں لکھا ہے، مثال کی کتاب میں پہلے ہی شروع میں لکھا ہوا کہ یہ سادہ دلوں کو جو ہے وہ عقل مند بناتی ہے حکمت کے لیے یہ بک. اور آپ کو میچور ہونا ہے، اسپرٹ میں بالغ ہونا ہے. 85 سال کے ہو کے بھی اگر آپ کہیں گے میں سادہ دل ہاں جی، میں یسوع نو جی پیوئی کہنی ہے، یسوع باپ میں برکت دی، تو آپ نے کیا کیا ہے؟ اس گروتھ کہاں ہے آپ کی؟ تو صادق جو ہے وہ علم سے رہائی پاتا ہے، علم سے. I'm sorry میری پروننسیشن اگر اردو کی ویک ہے، وہ بڑے سال ہو گئے، 2003 تو 4 تو بعد اردو نہیں پڑھی ہے. اسکول کالج لیول تے جڑی آخری پڑھی ہو بس. لیکن خدا کا شکر ہو جو بھی بات میں پہنچا پا رہا ہوں، خدا کا شکر ہو، رہائی پائے گا. آئیے لوکا کی انجیل میں چلتے ہیں، 6 باب کی اس کی 48ویں آئی تھی میں پڑھوں گا تاکہ ٹائم بھی بچ جائے ہمارا. پورا واقعہ سنڈے اسکول میں بھی پڑھا دیا جاتا ہے. متی کی انجیل میں بھی یہی واقعہ آپ کو ملے گا، لیکن لوکا کی انجیل سے میں اسے اس لیے پڑھ رہا ہوں کیونکہ یہاں پر مجھے وہ کمپلیٹ ورڈ مل جائے گا جس پر میں بیس کر رہا ہوں. یہاں لکھا ہے 48ویں آیت میں 48th ورس، اگر کسی کو اردو نہیں آتی، چیپٹر 6 آف دا گوسپل آف لوک اینڈ دا ورس 48. وہ اس آدمی کی مانند ہے جس نے گھر بناتے وقت زمین گہری کھود کر چٹان پر بنیاد ڈالی. نو یو سی کہ بنیاد کون ہے. پہلے نمبر پہ تو چیک کر لیں بنیاد کون ہے. rock. When you choose a construction site, تو آپ تب تک کھودیں جب تک راک کو نہ ٹچ کر لیں. It takes time always. اسی کے پیرالل دوسرا شخص ہے، دونوں نے ایک ہی ٹائم پر کنسٹرکشن شروع کی. اس بندے نے ٹائم نہیں لیا، کنسٹرکشن کی فاؤنڈیشن پر بنیاد پر اس بندے نے ٹائم نہیں لیا، اور اس نے جگہ بھی غلط چوز کر لی، اور اس نے ٹائم بھی انویسٹ نہیں کیا، اور یہ بندہ اس کے قریب سے روز گزرتا ہے اور یہ اپنی فاؤنڈیشن پر توجہ دے رہا ہے.
चट्टान इजीली खोदी नहीं जाती, चट्टान की ड्रिलिंग, चट्टान की डिगिंग, इट टेक्स टाइम ऑलवेज। दूसरा पास से गुजरता है और वो कहता यार मैं बुनियादा पा के मैं हुण अपना ओदी वो भी प्लॉटिंग भी कर दी, तू अजे भी खोदी जा रहे हैं। फिर अगले दिन he comes back, यार मैं चुक भी दी है, चारे पासे कंधा भी चुक दी है पहली स्टोरी दी, तू अजे भी खोदी जा रहे हैं। And that person is taking time on digging, on digging। सिर्फ चट्टान ही नहीं कि चट्टान लभ गई है ते जनाब ਇਹਦੇ ਤੇ ਪਾ ਲਓ, चट्टान भी स्लिपरी हो जाती है। Ah my goodness, you need to dig even। ਇਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਸਿਰਫ ਰੇਤ ਦੀ ਤੇ ਚਟਾਨ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਜਨਾਬ ਬਸ। ਪੀਪਲ ਦੇ ਜਦੋਂ ਕਾਲ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਇਵੈਂਜਲਿਸਟਿਕ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਓ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਹਰੇ ਭਰੇ ਹੋ ਜਾਓਗੇ ਜਨਾਬ, ਸਭ ਕੁਝ ਮੁਕਮਕ ਆ ਜਾਏਗਾ, ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੇ ਕੰਮ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਅ ਫੁੱਲ ਗੋਸਪਲ। ਨੋ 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 ਨੋ। ਜਿੱਦਣ ਤੁਸੀਂ ਯਿਸੂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੁੰਦੇ ਜੇ, ਜਿੱਦਣ ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਜਾਂ ਯਿਸੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਉਦੋਂ ਹੀ ਤੇ ਮਜ਼ਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਸਹੀ। उधर ही स्टोरी सही शुरू होती है। फुल गॉस्पेल प्रीच अगर की जाए, मैं आपको बताऊं बहुत सारे लोग यीशु कबूल ना करें। उस बाद की जो स्टोरी दस दी जाए ना कि जनाब जो यीशु के पिछे तुसा होना, तुहानू सलीब भी चुकनी पेगी, तुहानू अपना जिसम रोज मारना पेगा, दुश्मन तुहाडे ते अटैक करेगा, तरह तरह ना तुसी जीता उठाओगे, तो शायद बहुत सारे लोग कहें भी सानू रहन जो इत्थे यही चंगे। फुल गॉस्पेल सिर्फ उनको चट्टान का बताया जाता है, जनाब चट्टान ते आ जाओ तो ਤੁਹਾਡਾ घर महफूज है। लेकिन उनको यह नहीं बताया जाता कि चट्टान को भी खोदना पड़ेगा। जब आपने स्टोरी अब उठानी है अपनी, जब आपने अपनी कंस्ट्रक्शन उठानी है, जब आपकी इमारत तामीर होनी है, इसको भी खोदना पड़ेगा, इस पर भी टाइम आपका लगेगा। एंड दे डोंट ट्राई टू इन्वेस्टिगेट, एंड दे डोंट ट्राई टू सीक गॉड एंड जीसस क्राइस्ट एज ए पर्सन। उन्हें कलाम सुनना आता है, उन्हें कलाम पढ़ना नहीं आता। उन्हें कलाम अगर पढ़ना आता है, उन्हें कलाम स्टडी नहीं करना आता। उन्हें कलाम स्टडी अगर करना आ जाता है, उन्हें कलाम को प्रैक्टिकल नहीं करना आता। उन्हें अगर कलाम का प्रैक्टिकल करना आ जाए तो उनको कलाम का इनकाउंटर नहीं होता रियल में। तो दीज आर डिफरेंट लेवल्स। जब आप डिग करते जाते हैं तो आपकी कंस्ट्रक्शन सेफ होती चली जाती है। अगर बुनियादी उखाड़ दी जाए, अगर कोई मुझे सुन रहा है, अपनी मैरिड लाइफ पर तवज्जो दें। आपकी मैरिड लाइफ की बुनियाद क्या है? इफ यू आर हस्बैंड, इफ यू आर वाइफ, फोकस ऑन योर। मैंने बहुत सारे खानदानों को बर्बाद होते देखा है, उनकी मैरिज फाउंडेशंस को इब्लीस ने शेक कर दिया। माइटी माइटी माइटी, मैं सिर्फ मैन ऑफ गॉड की बात नहीं कर रहा, माइटी मैन ऑफ की बात कर रहा हूं। अच्छा, इस लफ्ज पर भी इतराज है बहुत सारे लोगों को कि जी खुदा दे खादम माइटी क्यों कहा जाता है। जब फरिश्ता जदाउन के पास आया ना, उसने कहा था जबरदस्त जंगी सूरमा। पीपल दे डोंट एक्सेप्ट दीज टर्मिनोलॉजीज। हालांकि खुदा दे माइंड च की सी, जदाउन नु आप ही एक लफ्ज कबूल नहीं सी, लेकिन खुदा दे माइंड च आया सी। सो इफ आई एम कॉलिंग समवन माइटी, आई हैव सीन द माइटी मूव ऑफ गॉड ऑन दैट पर्सन। और उनको बर्बाद कर दिया गया, सिर्फ मैरिज फाउंडेशंस को टच किया। खानदान बर्बाद, बच्चे बर्बाद, मिनिस्ट्री बर्बाद, बिजनेस बर्बाद। जस्ट द फाउंडेशंस वर शेकन एंड डिस्ट्रॉयड। पीपल ऑफ गॉड, इसी हवाले में चलिए आगे। तो लिखा है, माय गॉड, वो उस आदमी की मानता है जिसने घर बनाते हुए जमीन गहरी खोद कर उसने सारी कंस्ट्रक्शन उठा ली, कर्टन्स लग गए, रेलिंग्स लग गई, एयर कंडीशनड हो गया, छत पड़ गई, और इस बंदे की कंस्ट्रक्शन अभी पूरी नहीं हुई। और फिर 6 माह गुजर गए, फिर साल गुजर गया, वो अभी भी अपनी फाउंडेशन पर ध्यान दे रहा है। और फिर एक टाइम आता है जब दोनों के घर बन गए, उसने शुक्रगुजारी की मीटिंग भी करवा ली, उसने सेलिब्रेट भी कर लिया। लेकिन वक्त आया जब पानी चढ़ा, वक्त आया जब आंधी आई, वक्त आया जब मींह बरसा, और द फर्स्ट वन वाज कोलैप्स्ड, क्योंकि उसकी फाउंडेशन पर टाइम नहीं लगा था। लेकिन ये बंदा रिलैक्स अंदर बैठेगा, इसे शोर से गर्द नहीं बाहर क्या हो रहा है, इसे पानियों से गर्द नहीं कि चढ़ रहा है या उतर रहा है,
इसे ऊपर आसमान के बरसने का डर नहीं है, क्या हो रहा है। याद रखिए, चट्टान पर आ जाने से मकसद ये नहीं है कि आप पर अटैक्स नहीं होंगे, दोनों पर एक ही तरह से होगा। चट्टान पर घर बना लेने से मकसद ये नहीं है, मतलब ये नहीं है कि आप एस्केप कर गए वहां से स्पिरिचुअल वॉरफेयर से। जो वर्ल्ड में है लिखा है, जो दीनदारी के साथ जिंदगी गुजारना चाहते हैं दुख उठाएंगे, और जमीन पर तो दुख उठाते हो, दुनिया में तो दुख उठाते हो, पर खातिर जमा रखो। सो वी आर हियर इन दिस वर्ल्ड सिस्टम। इस वर्ल्ड सिस्टम में हम पर ट्रायल्स हैं, टेम्पटेशंस हैं, दीनदारी की जिंदगी बसर करते हुए। और सेटन इज इन ट्रबल बिकॉज ऑफ आवर प्रेजेंस, हमारी मौजूदगी के सबब से। वी आर लाइट एंड वी आर ट्रबलिंग हिज किंगडम, क्योंकि यीशु ने इस जमीन पर खड़े होते उससे बोला था, इस जहान का खुदा। जीसस क्राइस्ट न्यू अपनी टेरिटरी, आसमानी टेरिटरी से जब वो नीचे थे एज ए ह्यूमन, उन्होंने बोला इस जहान का खुदा, और इसका कंट्रोल के अंदर हम खराबी पैदा कर रहे हैं, उसके मुताबिक हम खराबी पैदा कर रहे हैं। अब हम खुदा के मुताबिक नहीं, उसके मुताबिक हम खराबी पैदा करने वाले हैं, उसकी टेरिटरी में, उसकी किंगडम में। सो वो कभी भी खुश नहीं है और वो वेट करता रहता है। वो बहुत अच्छा प्लानर है, मसीहों से भी ज्यादा वो बहुत अच्छा प्लानर है, बहुत अच्छा वेट करने वाला है। और ही विल कीप वेटिंग कि वो किस वक्त आए और वो आपके फाउंडेशंस को टच करे। ओ माय गुडनेस, पीपल ऑफ गॉड, इस शख्स को देखिए, उसने जमीन गहरी खोद कर लेयर्स को उसने खोदा, लेयर्स को उसने टाइम दिया, और उसने लेयर्स, मैं फिर बताता चलूं, मैं पिछले दिनों भी एक खादम से बात कर रहा था कि वर्ड ऑफ गॉड इज द फाउंडेशन। अगर आपको मैरिज का रेवलेशन नहीं है, भाई अर्नस्ट का बड़ा प्यारा गीत है, गुड़िया गुड्डे का खेल नहीं, दुख जो आए सफर में कहीं, अपने यस्सु को तकते रहें, खून यस्सु से धुलते रहें, काश जोड़े लहू से सजे। अगर आपको मैरिज के रेवलेशन नहीं है, पॉल कहता है ये भेद तो बड़ा है, आहा, ये भेद तो बड़ा है, मैरिज का रेवलेशन उसने बोला। माय गुडनेस, इसको खुलने की जरूरत है। मैरिज रेवलेशन भी, आपको प्री मैरिटल काउंसलिंग लेने की जरूरत है, आपको मिड मैरिटल काउंसलिंग की, आपको इवन पोस्ट मैरिटल काउंसलिंग की जरूरत होती है। लेकिन आप कहते हैं कि नहीं जी, सारा कुछ सानू खुदा दा मसा ही सिखाएगा जड़े अंदर साडे बसे होया। Then why do you study the book of Luke, the gospel of Luke, the epistle of... अगर तानू कोई मैन ऑफ गॉड पसंद नहीं, अगर तानू कोई पास्टर पसंद नहीं, ਤੁਸੀਂ ਬਲੀਵ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਇਸ ਟੀਚਿੰਗ 'ਚ ਕਿ ਜੀ ਖੁਦਾ ਦਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਂਦੇ ਜੀ ਮੈਂ ਬਾਈਬਲ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਖੁਦਾ ਸਭ ਕੁਝ ਖੁਦ ਹੀ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਪੀਪਲ ਆਫ ਗॉड, ਤੁਸੀਂ ਬਾਈਬਲ ਤੋਂ, ਅਗਰ ਬਾਈਬਲ ਨਾ ਹੁੰਦੀ, ਅੰਜੀਲਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਖੱਤ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਿਫੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਜ਼ਬੂਰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਸਿੱਖ ਕੇ ਵਹਾਓ ਖੁਦਾ ਕਿਵੇਂ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। Then you come to me and tell me कि खुदा दा रूह मैनू कैन सिखांदा है। ऐसा हो नहीं सकता कि खुदा प्रोटोकॉल्स को तोड़कर आगे चला जाए। So be connected with the man of God, चाहे वो आपकी मिनिस्ट्री का है, किसी अच्छे रूह के माफिक चलने वाले पास्टर। अगर आपका पास्टर प्रोफेटिक नेचर का है तो बहुत मजे वाली बात है, बहुत ही सेफ फील करें, क्योंकि ये प्रोफेटिक अनॉइंटिंग ही है जो डिलीवर करती है। और एक नबी के वसीला से उसने मिस्र से उन्हें निकाला और नबी के वसीला से महफूज भी रखा। ये प्रोफेटिक अनॉइंटिंग के नीचे आप प्रिजर्व रहते हैं। और अगर आपका पास्टर जो है वो प्रोफेटिक नेचर का नहीं है, रूह की हिदायत से नहीं चलता, देन यू आर इन डेंजर। उसकी टीचिंग जो होंगी वो टाइम के मुताबिक नहीं होंगी, सीजन के मुताबिक नहीं होंगी, वो एटमोस्फेयर को समझने वाला शख्स नहीं होगा। किसी ऐसे बंदे के साथ जरूर कनेक्टेड है। आई एम नॉट टीचिंग यू कि तुसी भज के चर्च बदल लो, ਇਹ ਨਾ कहना पाज नवीर साहब ने कहा ही चर्च छाड़ दियो। नो, सीख गॉड, सीख होली स्पिरिट, रूह को ਤੁਹਾਡੇ अंदर ते है, लेकिन टीचिंग्स खुलनी चाहिए आपके ऊपर, कलाम खुलना चाहिए। तो मैं यहाँ पर दोबारा से इसी वर्ष पर आपको लेकर आऊंगा कि जमीन खोद कर चट्टान पर बुनियाद डाली। जब फिर आगे टेन्योर आया, मुश्किल टाइम आया, वो बंदा खड़ा था। मिनिस्ट्री अगर आपने बेस करनी है, अगर आप मुझे सुन रहे हैं, अगर आप मिनिस्ट्री बेस करना चाहते हैं, खिदमत शुरू करना चाहते हैं, हो सकता है आपको ड्रीम्स आते हो सकता है आपको रोयाएं आती हो सकता है आपको आप पर कलाम हुआ हो सकता है आपको अंक्शंस हो होली स्पिरिट की, लेकिन अगर आपने टाइम नहीं लिया फाउंडेशंस पर, तो आप बहुत जल्द फिनिश कर बैठेंगे, आप डिमोलिश हो जाएंगे। करैक्टर में टाइम लें, मैरिज लाइफ में टाइम लें, बिजनेस में टाइम लें, प्रेइंग में टाइम लें, फास्टिंग में टाइम लें,
टाइम दें, इंतजार कर लें, लेकिन आप सरवाइव करेंगे उसी हालत में जब वर्ड ऑफ गॉड आपकी फाउंडेशन, हर बिल्डिंग की इमारत के नीचे आपके पास वर्ड होगा। मैं फिर बोलता हूं कि ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना मसीह के कलाम से। So there is no faith without the foundation. अन्ना ईमान कोई भी नहीं जी, मैं बंद अखां करके ईमान रखना, यकीन करना, नो, देयर इज नो लाइक ब्लाइंड फेथ। ਤੁਹਾਡੇ को कलाम होएगा फाउंडेशन जिदे ते तुसी खलोवोगे। और मुझे 16 साल हो गए हैं खिदमत के अंदर, आई नो मेरे पास फाउंडेशन है जिस पर मैं खड़ा हूं। सारे अप्स एंड डाउन्स मैंने देखे हैं, बिट्रेयल मैंने देखा है, थ्रेट्स मैंने देखे हैं, अटैक स्पिरिचुअल वारफेयर मुझ पर हुई है, नो प्रॉब्लम। हर एक में से खुदावंद के फजल से मैं बाहर आया हूं। And I know I am not a child now. I'm a man of God. I know it in my spirit. I know it. And people of God, those who are around me, they know it. Because what I see, what I speak, I know in my spirit. कि जो मैं खुदा से सुनता हूं, मैं बोलता हूं। So then you need to spend time on your foundation. बुनियाद ही उखाड़ दी जाए, बुनियाद ही उखाड़ दी जाए, बुनियाद ही उखाड़ दी जाए। अगर बुनियाद ही उखाड़ दी जाए तो साधक क्या कर सकता है? प्रॉपर टाइम दें, खुदा से सुनकर कोई एक्शन कीजिएगा, खुदा से सुनकर फाउंडेशन लेकर उस पर टाइम लगाकर उसको फिर से कंफर्म कर लें। खुदा एक बार नहीं बल्कि 2 बार बोलता है, और उस पर ध्यान दें, कंफर्मेशन होने दें, और फिर किसी भी चीज को इनिशिएट करें। रॉन्ग डिसीजंस आपको आपकी डेस्टिनी बर्बाद करके रख देंगे। वेट फॉर द राइट मूव, वेट फॉर द राइट सीजन। और अगर मैं गलत नहीं हूं, पास्टर जुनैद बनी इश्कार थे जो जमानों को जानते, जो टाइम्स को, सीजन्स को डिसर्न करते थे, सीजन्स को। और इसराइल उनको बुलाता था, हालांकि प्रॉफिट्स मौजूद होते थे, बट वो इश्कार को कंसल्ट करते थे कि अब खुदा की मूव कैसी है, अब क्या चाहता है खुदा। यू नीड अ मैन ऑफ गॉड इन योर लाइफ जो खुदा से सुनकर आपको बता सके कि अब क्या करना है आपने। सो गो टू पे अटेंशन। आज रात अगर आप कलाम सुनते हैं या कभी भी सुनते हैं, लेटर ऑन रिकॉर्डेड ब्रॉडकास्ट को सुनते हैं, पे अटेंशन ऑन योर फाउंडेशंस, रिकंसल्ट, विजिट करें, दोबारा से चेक करें, कहीं से कोई सुराख तो नहीं, कहीं से कोई पानी तो नहीं जा रहा नीचे फाउंडेशंस में, कहीं से कोई जंगली जानवर तो नहीं नीचे घुस गया, किसी ने आमाजगाह तो नहीं, पनाहगाह तो नहीं बना रखी, जो मेरा घर है उसकी कंस्ट्रक्शन में कोई और तो नहीं बैठा हुआ। ओ माय गॉड, माय गॉड। आप फाउंडेशंस पर तवज्जो देंगे तो आप बचे रहेंगे। आप साधक, आप राइचस वॉक रखिए। आई इनकरेज यू, बट आई मीन क्या कह लें कि इल्तमास करता हूँ, रिक्वेस्ट यू हम्बली के फाउंडेशंस पर भी तवज्जो दीजिए। जब आप कुछ भी कंस्ट्रक्ट करें, कुछ भी शुरू करें, द बिगिनिंग मस्ट बी वेरी वेरी केयरफुल। और लिखा है वाज की किताब में, किसी बात का अंजाम उसके आगाज से बेहतर है। डोंट रश, जल्दबाजी ना करें, बिलीव करें। अगर खुदावन ने आपको बुलाया है तो उसका आगाज हम्बली हो सकता है, बड़ी छलांग ना मारे। रोमियो खत में पॉल मना करते हैं, गालबन में अगर मैं गलत नहीं, रोमियो खत में ही है कि ऊंचे ऊंचे ख्याल ना बांधो, वड्डे वड्डे। टेक टाइम, हम्बली शुरुआत कर लें, उसका अंजाम बेहतर होगा। आगाज चाहे आपको उसका ठीक लग रहा है या नहीं लग रहा, हम्बली शुरू कर लें, छोटी शुरुआत कर लें, लेकिन उस पर टाइम दें, टाइम दें, टाइम दें। लुक एट जीसस क्राइस्ट, 12 ਦੇ ਨਾਲ शुरू कर दें, छोटे पैमाने पर, एंड देन ही इंक्रीज्ड डे बाय डे। ही डिडंट जंप कि आया तो जनाब काम शुरू कर दो जी, वाह जी वाह, यही उन्होंने पीछे लगे नो जी, मेरे पीछे भी हो जाए। नो, उसने पहाड़ पर जाकर दुआ की, कंसल्ट किया और उतर कर फिर उसने 12 को चुन लिया। ओ माय गॉड, माय गॉड, माय गॉड। पे अटेंशन पीपल ऑफ गॉड। अगर बुनियादी उखाड़ दी जाए तो साधक क्या कर सकता है? साधक कुछ नहीं कर सकेगा। मेरे पास बहुत सारे मैन ऑफ गॉड, वुमेन ऑफ गॉड, they come, they send me messages, pastor pray for us now, we are in trouble। और फिर ऐसी ट्रबल बताएंगे जिसका सोल्यूशन मैं नहीं दे पा रहा। ऊपर से ही आए वर्ड ऑफ विजडम, ऊपर से कोई मुदाखलत खुदा करे तो वो उसका सोल्यूशन निकलता है, अदरवाइज उसका अर्थली कोई सोल्यूशन अवेलेबल ही नहीं होता। सारे राह बंद होंगे ने, सारे दरवाजे बंद होंगे ने, और पता चलता है जेन्युइन
کہ صادق دی بنیاد اکھڑی ہوئی ہے. پریئنگ مین بگ لاس کر کے آتے ہیں. پچھلے دنوں اگست کی 26 تاریخ تھی اور صبح خدا نے مجھ سے کلام کیا اور خداوند نے مجھے ایک خادم کے بارے میں بتایا جو میرے ساتھ تھے اور اب علیحدہ سے منسٹری کر رہے ہیں. اس کے بارے میں مجھے ویژن میں دکھایا. وہ کھڑے ہیں اور ایک ٹریکٹر ٹرالی کے پاس کھڑے ہیں اور مجھے کہتے ہیں کہ بھائی نوید بہت بڑا نقصان ہو گیا. میں جب اٹھا صبح میں نے اپنی مسز کو شیئر کیا. میں نے کہا میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں, دل سے کرتا ہوں, چاہے مجھے چھوڑ کے چلے گئے نو پرابلم, لیکن ہم کوئی اپنی دکان تو نہیں چلا رہے, ہم کنگڈم کا کام کر رہے ہیں اور وہ بھی کنگڈم کا کام کر رہے ہیں. تو آئی پرے ود لو فار دیم. تو میں ان کے لیے دعا کرتا ہوں. دیٹس وائی گاڈ شیئرڈ ود می. اور میں نے ان کو آفس جا کر کال کی. میں نے کہا مسز میری کو میں نے بولا, میں نے کہا میں نے یار ایسے ایسے دیکھا ہے, کسی لاس کا وہ ذکر کر رہے ہیں اور بڑے لاس کا ذکر کر رہے ہیں, خدا محفوظ رکھے. تو مجھے نہیں پتا تھا ٹریکٹر ٹرالی کا کیوں ذکر ہو رہا ہے. تو جو مجھے ملا, میں نے ان کو جا کر آفس کال کرنے کی کوشش کی. 9:34 میری کال لوگ پر آج بھی وہ نمبر موجود ہے 26 اگست کی, اور اس شخص نے کال رسپونڈ نہیں کی. کیوں؟ کیونکہ وہ میری منسٹری کو چھوڑ کے گئے ہوئے ہیں. ہاں مائی گڈنس, آئی ٹرائی ٹو اپروچ ہم ان لو, خدا کی محبت میں. اور ٹھیک 26 سپٹمبر کو ٹھیک اسی ٹائم پر اس کے بھائی کا ایکسیڈنٹ ہوا, چھوٹے بھائی کا, اور ٹریکٹر ٹرالی کے ساتھ اس کا ایکسیڈنٹ ہوا اور وہ موقع پہ جاں بحق ہو گیا. اینڈ دس از اے ویری سیڈ مومنٹ فار می. اٹ واز ویری پینفل اینڈ آئی ویپٹ ٹھیک اسی ٹائم پر. اور جو ویژن میں دیکھ رہا تھا, جس ہاتھ پر وہ ٹریکٹر ٹرالی تھی, جس ہاتھ پر میں کھڑا تھا, جس ہاتھ پر وہ خادم کھڑے تھے, اسی ہاتھ پر انہوں نے بتایا کہ ایسے ایسے ہی اس کا ون وے ٹرالی نے آ کر اسے ہٹ کیا. اور آئی واز شاکڈ. میں نے اس کو جنازے پر کہا بھائی میں نے تجھے اپروچ کرنے کی کوشش کی, نہ تو نے میری کالز اٹھائی ہیں اور نہ تو نے کال بیک کرنے کی بودر کی ہے. پیپل آف گاڈ, لو میں آپریٹ کریں اور میکسیمم خدا کے لوگوں کے ساتھ جو روح میں چلتے ہیں ان کے ساتھ کنیکشن میں رہیں. دس از یور سیف سائٹ, دس از یور سیف سائٹ. ایک بگ لاس ہو گیا اس فیملی کا. خدا نے کلام بھی نازل کیا. مجھے پتا کہ ہم مل کر اگر شفاعت کرتے, میں نے دعا کی, یہ نہیں کہ میں نے دعا نہیں کی, میں نے اپنی مسز کے ساتھ مل کے بھی دعا کی, بٹ اٹ واز کنسرنڈ ود دیٹ پرسن, کیونکہ اب وہ ان کی کورنگ میں تھے, انہیں ان کے لیے انٹرسیڈ کرنا ضروری تھا. اور ہم اس کو کر سکتے تھے. ہم اس کو جیسے ابراہم نے انٹرسیڈ کر کے, انٹرسیشن کر کے اسے کاؤنٹر کرنے کی کوشش کی, وی کوڈ. لیکن خدا کلام نازل کر کے بھی اگر انسان کوآپریٹ نہ کرے تو خدا باؤنڈ ہو جاتا ہے. آپ کا کوآپریشن لکھا, ہم خدا کے ساتھ کام کرنے والے, کرنتھی خط میں لکھا ہوا ہے, وی آر دا کو ورکرس. خدا ہمارے ہاتھوں سے, ہمارے وسیلہ سے زمین پہ کام کر رہے ہیں. ہم ایلچی ہیں, ہم کنگڈم ایمبیسیڈرز. اور اگر آپ نہیں کسی ایسے شخص کے ساتھ کنیکٹڈ جو روح کی ہدایت سے چلتا ہے, میں ریڈنگ کر رہا تھا ایک بک, اگر آپ کو مل جائے پڑھیے ضرور اسے. ڈاکٹر ایلیکس نیس کی بک ہے, ڈیئر پاسٹر, نام ہی بک کا ہے ڈیئر پاسٹر, اس کا ٹائٹل جو ہے. اور اس میں لکھا ہوا ہے ایک مین آف گاڈ کے لیے, کرسچن ورکر کے لیے دوسرے خادموں اور دوسرے منسٹریز کے ساتھ ریلیشن شپ بہت اہم ہے, بہت اہم ہے. دوسرے خادمین اور دوسری منسٹریز کے ساتھ ریلیشن شپ, ایک پورا چیپٹر اس شخص نے وہاں اس میں لکھا ہے. اور میں نے آج سے بہت سال پہلے یہ سیکھا کہ میں ایسے خادموں کے ایسے جمگھٹے میں رہوں گا جو روح کی ہدایت سے چلتے ہیں. اینڈ آئی لسن دیم, آئی گیو دیم ٹائم, آئی ڈو چیٹ ود دیم, آئی ٹاک ود دیم. جیسے بھائی جنید ہیں, جیسے اور پاسٹر جوید تارا صاحب ہیں, جیسے اور اچھے خادمین ہیں, چاہے وہ مجھے نہ بھی ٹائم دینا چاہیں, مجھے پتا ہے کہ خدا جب ان سے بات کرتے ہیں میرے لیے تو وہ مجھے کنوے کر دیتے ہیں, لیکن میرا ریلیشن ان کے ساتھ ہے. یوحنا بعد میں بھی ایک زبردست خادم, میں ان کے ساتھ محبت میں ہوں. آئی ڈو وزٹ ہم 2 منتھ بعد یا 1 منتھ بعد جب بھی ٹائم ملتا. سو اگر آپ مین آف گاڈ ہیں تو کوئی نہ کوئی مین آف گاڈ اپنی کیپیسٹی کا اپنے لیول کا ضرور رکھیں, یا اپنے سے اوپر رکھیں, یا اپنے لیول کا کم از کم ضرور رکھیں, تاکہ آپ کی کریکشن ہوتی ہے اور آپ روح کی ہدایت سے اکٹھے مل کر ایک سے بہتر دو, اور پھر ہی ڈوری جلد نہیں ٹوٹتی. خداوند آپ کو بہت برکت دے. فاؤنڈیشنز پر دھیان دیں. پیپل آف گاڈ, کوئی آسان زندگی آپ نہیں گزار رہے زمین پر. یہ
माय गॉड, खुदा ना करे कि कोई ईमान ही से ऐसा बुरा ईमान वाला निकले जो ईमान ही का मुनकर हो जाए, ऐसा बुरा निकले। पॉल लिखते हैं तिमोथेयुस को गालबन कि कोई ऐसा ना हो ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਜਿਹੜਾ इतना बुरा है कि ईमान दा मुनकर हो जाए। इस हद तक इब्लीस जो है वो आज इस दौर में लोगों को टेम्प्ट कर रहा है। सो फाउंडेशंस पर तवज्जो दें, अपने बच्चों को फाउंडेशंस पर तवज्जो दें। पिछले दिनों मुझे यूके से एक बेटी के बारे में बताया गया, वो खुदा के खादम की बेटी, बाइबल टीचर की बेटी। माय गॉड एंड आई वेप्ट फॉर हर। मैं नहीं उसे बाय फेस जानता, मुझे बताया गया कि जनाब वो ईमान की मुनकर होगी। थिंक अबाउट। और उसने कहा जी मुझे डिप्रेशन है इसलिए मैं ईमान की मुनकर हो गई हूँ। यस्सु का इनकार कर गया, एंटी क्राइस्ट स्पिरिट ने उसको ऐसा हिट किया। एंड शी इज जस्ट अ स्कूल स्टूडेंट, नॉट कॉलेज स्टूडेंट इवन, और शी डिनाइड जीसस क्राइस्ट। फेथ तो इनकार। पीपल ऑफ गॉड पे अटेंशन ऑन द फाउंडेशंस। मैन ऑफ गॉड, पास्टर्स, वर्शिप लीडर्स, husbands, wives, businessmen, ministers of God, pay attention on the foundations. अगर बुनियादी उखाड़ दी जाए तो साधक क्या कर सकता है? Nothing. God bless you. खुदा आपको बरकत दे।